अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हुज़ैफा इफ्तिखार। आज हम बात करेंगे उस वाक़ये के ऊपर जिसने केपी की हुकूमत का आईना दिखा दिया। वाद के अंदर 18 लोग जिसमें से 11 लोगों की लाशें उनके घरों को पहुंचा दी गई है। वो किस तरह पहुंचाई गई हम उस पर बात करेंगे। और उसके अलावा 4 बच्चों को रेस्क्यू कर लिया गया था और बहुत से अभी भी लापता हैं। की जमीन पर फरेब के ये सारे घर, इनमें रहने वाले तुम सफेद दिल पत्थर जिम्मा है ये कुदरत का या खता तुम्हारी है। जो भी है सबब सो है पर सजा हमारी है। हर साल बारिश होती है, सैलाब आता है। केपी की हुकूमत को भी इस चीज़ का अंदाजा है कि वहाँ सैलाब आता है, वहाँ लोगों की जानें जाती हैं, हर साल वहाँ लोग मरते हैं। क्या केपी की हुकूमत ने कोई फैसला किया, कोई कदम उठाया उसके ऊपर? नहीं, उल्टा वहाँ पर लोग मारे गए। मगर वहाँ हर बारिश में लोग जाते हैं और इसी तरह भी जाने को आते हैं। वहाँ लोग 2 घंटे तक मदद की वो इस उम्मीद से खड़े थे कि केपी की हुकूमत या 1122 या कोई भी उनकी हिफाजत के लिए पहुंचेगी। मगर अफसोसनाक वाकया ये है कि केपी की हुकूमत ना उनको बचा सकी। और जो रेस्क्यू टीम वहाँ पहुंची उनके पास लाइफ जैकेट से नहीं थी उनको बचाने के लिए, जिनके पास अपने अपने हिफाजत के लिए कुछ नहीं था, अगलों की हिफाजत क्या करते। और केपी की हुकूमत का दावा है कि हमने हेलीकॉप्टर भेजा था, मगर उससे पहले ही वो वाकया हो गया। हेलीकॉप्टर किधर से आ रहा था जो 2 घंटे तक उन तक पहुंच ही नहीं सका। सामने आई। देखो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक ही हुकूमत है, वो केपीके में है। उनके पास एक ही हेलीकॉप्टर है, जो हेलीकॉप्टर वज़ीर आला ने कभी भी इस्तेमाल नहीं किया। आप लोगों ने देखा है, कभी भी उसने इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि वही हेलीकॉप्टर जो आप खुद ही देख लें। लोगों की जाने चली गई, जाने ज़ाया हो गई। कि हुकूमत की तरफ से बयान आया कि हमने इनको तंबू देने हैं। क्या मैंने इनको तंबू देने हैं? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल-यमीन गंडापुर का सैलाबी रैले में बह जाने वाले खानदान के बारे में गैर जिम्मेदाराना बयान, अवाम का सख्त रद्द-ए-अमल। सोशल मीडिया सार्फिन ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बिलखुसूस वज़ीर आला को तमाम डूबने वाले अफराद का कातिल करार दे दिया। अवाम ने सवाल पूछा कि जब बानी पीटीआई की बहन को रेस्क्यू करने के लिए हेलीकॉप्टर फौरी पहुंच सकता है, तो पूरी दुनिया के सामने डूबने वाले खानदान को रेस्क्यू क्यों ना किया गया? खैबर पख्तूनख्वा को क्यों बेयारो मददगार छोड़ दिया गया? बर वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन न होने पर सवात के अवाम सरापा एहतजाज हैं। और उनकी लाशों को जिस तरह पंजाब जाया गया, स्वात इंतजामिया ने सैलाब में जाँ भाग होने वालों के लिए जो ताबूत भिजवाए, वो टीएमए के कचरा उठाने वाली गाड़ी के अंदर भिजवाए। ये गाड़ी आप देख लें, ये हालात आप चेक करें, कितनी तकलीफ दे बात है। ये हुकूमत का काम बनता है कि दूसरे सूबे के लोगों को इस तरह भेजे। और वो पाकिस्तानी है, आम आवाम है। केपीके के अंदर नफरतें बढ़ती जा रही पंजाब के लिए, पंजाब के लोगों की जंग करवाने की साजिशें हो रही हैं। अब क्या पंजाब पख्तून और पंजाबियों को आमने सामने लाने की कोशिश की जा रही है, जो इससे पहले बलोची और पंजाबियों के साथ होता आ रहा है। हाई कमांड है, वो इमरान खान को माइनस करके हाईजैक करना चाहती है पार्टी को, और अवाम को सामने ला के पीटीआई को खत्म करके एस्टैब्लिशमेंट के हुक्म पे अपनी हुकूमत बना के केपीके को अपने हाथों में लेना चाहती है और इमरान खान को माइनस कर देना चाहती है। जो ये गंडापुर साहब कर रहे हैं, जो पीटीआई कर रही है, ये कहीं से इमरान खान के काम नहीं है। उल्टा ये वो चीजें कर रहे हैं जो मुखालिफिन के ऊपर दावे किया करते थे। लेकिन नमाज का बयान आया गंडापुर के ऊपर कि उनको चाहिए कि वो इस्तीफा दे दें। और वज़ीर इत्तलात अता थारड़ का सानिया स्वात पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इस्तीफे का मुतालिबा। कहा अल-यमीन गंडापुर वर्क फ्रॉम अडियाला कर रहे हैं। सूबे के बजाय इन्होंने अडियाला जेल को ही कैंप ऑफिस बना रखा है। पानी में फंसे लोग कई घंटों मदद के लिए पुकारते रहे। वज़ीर आला केपी कहते हैं खेमे देना उनका काम नहीं, तो क्या इनका काम सिर्फ विफाक पर चढ़ाई करना है। जो एनडीएमए के हेड है उनको भी कहा गया कि वो इस्तीफा दे दे। मगर एक अफसोसनाक खबर पंजाब से है। मैं केपी की हुकूमत पंजाब हुकूमत का मुकाबला नहीं करवा रहा, मरते तो हम ही हैं, हम ही तो मर रही है। इन लोगों का कौन सा असर हो, बेशक वो केपी पीटीआई हो या नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, एंड में मरना हम लोगों ने। और खुशी लोग होते हैं, यशियां ये मार रहे हैं। इनमें से किसी का बच्चा मरा है, इनमें से किसी का खानदान इस तरह मरा है। और आपसे एक और खबर शेयर करता चलूं, पाक पतन के अंदर 20 जानें चली गई। जाके तंबू लगाने थे। क्या पाकिस्तान, क्या केपीके, क्या पेशावर, कोई निजाम नहीं, किधर नहीं में। आज अमवात एक ही रात में हुई। रिपोर्ट में अस्पताल इंतजामिया का दामन साफ बचाया गया। क्या मरियम नवाज भी इस्तीफा देंगे अपनी सीट से, अपने ओहदे से? और इस वाकये में 20 इंसानी जानें चली गई। इंतहाई लेवल की गफलत है।
آپ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ڈی سی اے سیز معطل کر دی ہیں. 20 جانے نہیں، مطلب 11 جانے ہیں، 20 جانے گئی ہیں، لیکن وہ پاک پتن میں گئی ہیں جہاں پہ پنجاب میں آپ کی حکومت ہے. سوری وہاں پہ 9 ملک میں آپ بچے کو جو ہیں پڑھ رہا تھا، آپ کو پڑھ رہا تھا. وہی سے بھی آپ سے پوچھیں گے، وہاں پہ تو آپ بات کر رہے ہیں نااہلی کی، پنجاب میں بھی نااہلی نیشنل اسپتال میں ڈائلسس کے مریضوں کو ایڈز ہو رہی ہے وہاں پہ، تو اس پہ کیا کہیں گی، کس کی ذمہ داری ہے، کس کی نااہلی؟ دیکھیں یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو متعلقہ جو ہاسپٹلس کے چیف ایگزیکٹوز ہیں پنجاب کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی نیگلیجنس ہے. یہاں سی ایم کی نیگلیجنس نہیں. کھنڈا پور صاحب بھی استعفیٰ دیں گے اپنے عہدے سے؟ نہیں. یہ لوگ اپنے عہدے میں رہیں گے، مرے گا کون؟ عام عوام کب فیصلہ کریں گے کون ہمارے ٹھیک ہے کون غلط؟ کیا کے پی کے لوگ جل گنڈا پور کے گربان یا پی ٹی اے کے لوگوں کا گربان پکڑیں گے جن کی وجہ سے یہ سارا واقعہ ہوا؟ کیا پنجاب کے لوگ ان لوگوں کا گربان پکڑیں گے جن کی وجہ سے 20 جانے گئی؟ نہیں، کوئی بھی نہیں نکلے. بس ان کے بھی بیانات آتے رہیں گے، ان کے بھی بیانات آتے رہیں گے. عوام یہی کرتی رہی ہے. ساڑھے نون لیگ شیر نے گل کی تھی، ساڑھے خان پی ٹی آئی کے بندے نے گل کی تھی. جس پی ٹی آئی کی گل کر رہے ہیں اس کا خان کو مائنس کر دیا، اور جس نون لیگ کی بات کر رہے ہیں نواز شریف کو مائنس کر دیا. یہ بہت بڑی خبر ہے. نواز شریف صاحب مائنس ہو چکے ہیں، صرف شہباز شریف ہے اور مریم نواز ہے. آپ لوگ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگے ہوئے اور ٹرک کی بتی پیچھے لگا کے آپ استعمال کیا جا رہا ہے. جب دھرنے مظاہروں میں ایک دوسرے کے بارے میں کیا باتیں نہیں کرتے، اور اسی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے یہ چائے کافی ایک ساتھ پیتے، گھومتے پھرتے ایک ساتھ ہے، بیٹھتے ایک ساتھ ہے، اٹھتے بیٹھتے. جب بات پاکستان اور عام عوام کی آتی ہے تو یہ لڑائی جھگڑا میں ہمیں لڑواتے ہیں، ہمیں جگڑاتے ہیں، ایک دوسرے کو چور دکے کیا کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں. عوام کو استعمال کر کے اپنی حکومت میں آتے ہیں، اور حکومت میں آنے کے بعد اسی عوام کو بھول جاتے ہیں. یہ وہ عوام ہے جن کو لاتی ہے. اگر کیا جب مرتے بھی ہم ان کو اپنی جانوں کی حفاظت کے لیے لاتے ہیں، ان کی وجہ سے مرنے کے لیے، ان کی بیوقوفی جہالت کی وجہ سے ہم مرتے. کب تک ہم ہی مرتے نہیں گے؟ کب تک ہماری جانیں ضائع ہوتی رہی؟ اس کا فیصلہ ہمیں کرنا ہے. ہم وہ پاکستان کی عوام ہیں. ہمارے فیصلے کے بغیر اس ملک میں کچھ نہیں ہونا چاہیے، نہ ہونے دیں گے. اب ہم کب تک ہم یہ چیزیں برداشت؟ فیصلے کا وقت ہے اس ملک کے لیے، اس عوام کے لیے. کیا یہ آپ فیصلہ کر سکو گے؟ اگر کر سکو گے تو نکلو اپنے حق کے لیے. پوچھو ان لوگوں سے جنہوں نے تم جیسوں کو، تمہارے اندر سے جو لوگ تھے ان کو مار دیا، ان کی بیوقوفیوں کی وجہ سے وہ مارے. استعفے لو ان لوگوں سے، ان لوگوں کو مجبور کرو استعفے دے، ان لوگوں کو ملک سے نکالنے کو سزائے دو، کیونکہ ان لوگوں کی وجہ سے ہم مارے جاتے ہیں. عمران خان نے 22 سال لگا دیے اس قوم کو شعور دیتے ہوئے، اور اس کی پارٹی نے اس کی جانے کی جیسے جیل میں وہ کیا، اس کے 2 سال کے اندر ہی اس سارے 22 سال کے شعور کو اپنے اوپر ہی لے کے پی کے حکومت کے اوپر اور ہونا بھی چاہیے. کتنے لوگ مر گئے، کیا انتظامات تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے. ہم نے 4 بندے بچا دیے. اور بھائی وہاں 18 بندے کھڑے ہیں، آپ نے 4 بندے بچا لیے. آسان کیوں کہ زندگی بچا کے. اور دوسری طرف آپ لوگ کہتے ہیں ہیلی کاپٹر وزیر اعلیٰ صاحب استعمال نہیں کرتے، کے پی کے حکومت استعمال نہیں کرتی. ایک ویڈیو نہیں ان کی استعمال کرنے کی. اور لوگ کہتے ہیں کہ وہ گھنٹوں سے وہاں پہ کھڑے تھے. کہاں تھا ہیلی کاپٹر؟ اتنا ہیلی کاپٹر کو ٹائم کہاں لگتا ہے کہ وہ گھنٹوں تک وہاں پہنچ ہی سکے ان کی حفاظت کے لیے، ان کو بچانے کے لیے. جس طرح کے ووٹس ملے تھے نا آپ کو، آپ نے بالکل لاچار اور بے آسرا چھوڑ دیا لوگوں کو. ان لوگوں نے کتنی امیدیں رکھی تھی آپ لوگوں سے، اور آپ لوگوں کی بے وقوفی کی وجہ سے سب کچھ ہو. کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ کے پی کے حکومت اتنی سی بچی سی ہے کہ 12-15 سال وہاں پہ حکومت کر رہی ہے، اور ان کے پاس اس چیز کے وسائل ہی نہیں کو بچا سکے؟ اور اچانک ہی یہ سب کچھ کیسے ہو رہا ہے کہ لوگ مارے جا رہے ہیں؟ اور وزیر اعلیٰ صاحب کہتے ہیں ہم تمبو میں چھوڑ کے آئیں گے، ان کو تمبو ہم نے دینے ہی، اور ان کی لاشوں کو جس طرح بھجوایا گیا. یہ سب کچھ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسے کیا جا رہا ہے؟ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے؟ یہ کیوں کیا جا رہا ہے وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. میری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں. میں ایکسپوز کروں گا اس حکومت کو، کس طرح یہ لوگ مائنس عمران خان کرنے کی کوششیں کر. میں آپ کا حذیفہ. اللہ حافظ. پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں سرکاری ہیلتھ کارڈ بند کر دیا گیا ہے. اپڈیٹ کریں اہم خبر سے.